उनकी पार्टी के अंदरूनी मसाइल से मेरा कोई ताल्लुक वो नहीं इतने है। बड़े इज्तिमा को लीड कर रहे थे, शादी हुई है तो जाहिर है लीड तो वही कर रहे देखिए थे। मेरी बात सुने, कातिलों का पता करो ना, उस पे कातिलों के बारे में पूछो ना। ये तो बहुत छोटा सा सवाल है। असल कातिल हैं, गोली किन्होंने मारी है, किन्होंने गोली किसने ऑर्डर किया है? सर पिछली बार भी आए थे लोग, शहीद हुए, इस बात बार भी आए सुने, शहीद हुए, बार बात- बार आते रहेंगे अली बिन गंडापुर के पीछे लग बात के। सुने, अली बिन गंडापुर की बात नहीं है। गोली क्यों मारते हैं लोग कि किसी के पीछे आ जाए? गोली मारना हक है, कत्ल करना आपके लिए इंसान का मरना हम नहीं है, बेगुनाहों का कत्ल आपके लिए हम नहीं है। आप लोगों को वो भी बात करो, लेकिन असल बात क्या है? जो कातिल है ना, उनको तलाश किया जाए। वो कौन है जिन्होंने गोलियां मारी हैं, रैपिड फायर हुआ है और उनको जनाब स्नाइपर से मारा गया है? पूछना चाहिए। अवाम पाकिस्तान के देख रहे हैं, ना तो एहतजाज कर रहे हैं, जब एहतजाज करें तो गोलियां मारते हैं, मुज़ाकरात कर रहे हैं, मुज़ाकरात से अगर फरार है तो ये मेरे ख्याल में पता चल रहा है सब अवाम को ये कौन लोग हम पर मुसल्लत हैं। बात करो तो गोली मारते हैं, एहतजाज करो तो और फिर कहते हैं कि कोई मरा ही नहीं है। कहाँ मरे हैं? कुछ हुआ है, लिस्टें लाओ, फलां करो। दुनिया ने गोलियों की आवाज़ सुनी है, गोलियां चली हैं, सीधी को गन फायर हुआ है, लोग जख्मी हुए हैं, अस्पतालों में गए हैं, मरे हैं, शहीद हुए हैं। मेरे ख्याल में देखिए पाकिस्तान में ना 70-80 हज़ार लोग बेगुनाह मारे गए हैं। इनको खून देख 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 के ना यूज़ टू हो गए, इनके लिए बंदा मरना मसला ही नहीं है। वो अल्लाह का मसला है कि एक इंसान का कत्ल तमाम बेगुनाह का तमाम इंसानों का कत्ल है। सर इमरान खान की रिहाई की बड़ी बातें हो रही थी, लेकिन 26 के बाद लोग मायूस हो गए हैं। लगता है ऐसे है जैसे रिहाई जो है वो डिले होगी। मेरी बात सुने, इमरान खान ने कहा है कि मैं 5000 दिन भी जेल में रहूँगा, मेरे लिए मसला नहीं है। ये आप डाइवर्ट करते हैं चीज़ों को सवाल करके ना। आप ये सवाल करें कि जब लोग पुरअमन एहतजाज कर रहे थे, रास्ते में पहाड़ जैसी रुकावटें क्यों खड़ी की आपने? वो पाकिस्तानी थे, वो किसी और मुल्क से नहीं आ रहे थे। आपने रास्ते में मारा, उनको जो ट्रांसपोर्ट कंट्रोल किया, रास्ते रुकावटें खड़ी की पहाड़ जैसी। लोग जब उनसे गुजर कर इस्लामाबाद पहुँचे, आप इनको गोली क्यों मारी? आप उनको एक रात भी बर्दाश्त नहीं कर सके। उन्होंने बिली एरिया में कोई आग नहीं लगाई थी, कोई तोड़ फोड़ नहीं की थी। वो हमारे बेटे थे, पाकिस्तानी थे, आए हुए थे। आप उनके लिए सीने से उनको पानी पिलाते, उनका ख्याल रखते। सर्दी थी तो बंदोबस्त करते गरमाइश का, उनको एंगेज करते, बात करते। ये जो लोग एक चंद घंटे के अंदर उन्होंने उनको मारना शुरू कर दिया, इनमें इतना तहम्मुल नहीं है, इतना पेशेंस नहीं है। बुखलाए हुए, डरे हुए, सहमे हुए लोग हैं। तो आप मुझे बताएं कि मसला इनका, इमरान खान का मसला नहीं है, मसला इन गुमरानों का है। और इंशाअल्लाह अज़ीज़ देखना, जैसे 8 फरवरी 2024 को लोगों ने इनको रिजेक्ट किया था, अब आगे आने वाले हालात देखेंगे। जब आप गोलियां लोगों को मारेंगे ना, पाकिस्तान के पूरे अवाम, पाकिस्तान दुनिया में सबको पता है कि लोगों को कत्ल किया गया, मारा गया है। ये नहीं छुप सकता, खून कभी नहीं छुपता है। खून अपने कातिलों को तलाश करता है, उनके ताक़ुब करता है खून। 1400 साल पहले यजीद ने कितनी कोशिश की इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के खून को छुपाया जाए, कामयाब हुआ? उस वक्त मीडिया नहीं था, कुछ नहीं था। बच्चा बच्चा यजीद पर लानत डालता है। लिहाजा ये खून इनका ताक़ुब करेगा जालिमों का, और इंशाअल्लाह अज़ीज़ रुस्वा करेगा इनको, इनके गिरेबान पकड़ेगा ये खून। और फिर देखना, ये समझते हैं कि खून अल्लाह ताला बख्श देगा। जो अल्लाह कहते हैं कि इंसान का कत्ल तमाम इंसानों का कत्ल है। ये मॉडल टाउन के भी कत्ल की गर्दनों पर है, और ये वाले कत्ल भी गर्दनों पर है, और बहुत से हैं। अभी पाड़ा चनकोरों को देख लो, रास्ते बंद हैं, लोग दवाइयों के बगैर बच्चे मर रहे हैं, लोग मुश्किलात का शिकार हैं। मुहासरे में वो सारे लोग, कई लाख की आबादी। और ये कहाँ है हुक्मरान? हुकूमत किधर है? वो तो केपीके में हो रहा है सर। गंडापुर जो है, मुझे बताएं कि वो सिक्योरिटी वहाँ पर बॉर्डर एरिया, किसकी जिम्मेदारी है? सिक्योरिटी किसकी जिम्मेदारी है? नहीं चले सर, सिक्योरिटी की आप जिम्मेदारी मुझे है। बताएं, आप मुझे बताएं। लेकिन सर अली बिन गंडापुर उन्हीं दिनों में एहतजाज को लीड कर रहे इधर आ बात सुने, अली अमीन को भी चाहिए कि वहाँ पर अपनी जिम्मेदारी अंजाम दे, लेकिन सब जिम्मेदार हैं। सूबा भी जिम्मेदार है, मरकज़ भी जिम्मेदार है, और जिनकी जिम्मेदारी सिक्योरिटी मुहैया करना, उस रोड को, सड़कों को पुरअमन बनाना, उनकी जिम्मेदारी है ना। यहाँ कैसे उन्होंने रोड खाली कराया था? सर वहाँ चंद थोड़े से दहशतगर्दों को कंट्रोल नहीं कर सकते, कई घंटे दहशतगर्द सर लोगों को आपके कत्ल साथी करते, अली गोलियां बिन मारते हैं। गंडापुर साहब, उन्होंने आपको बुलाया इस मामले पे? आप जी हाँ, मेरी बात हुई, परसों रात को भी बात हुई है, इससे पहले भी बात हुई है। हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, हम चाहते हैं कि बाकायदा हर कोई जो भी जिसकी जिम्मेदारी है, जो सूबे की जिम्मेदारी है सूबा अंजाम दे, जो मरकज़ की जिम्मेदारी है मरकज़ अंजाम दे, जो हमारे सिक्योरिटी के इदारों की जिम्मेदारी है वो अंजाम दें, किसी दूसरे पर ना डालें। किसी एक का नहीं है, सब की जिम्मेदारी है। बॉर्डर एरिया है, आप गए कभी वहाँ पर? हम गए आपको नहीं। पता है वहाँ के इलाके कैसे? वो बॉर्डर एरिया है, ठीक है ना। वहाँ पर बाकायदा जो FC है वहाँ पर, और इस तरह के जो क्या उसे कहते हैं कि पुलिस के अलावा जो दायरे, पुलिस तो बना होने के बराबर है ही नहीं है।
سر علی میر گنڈا پور سے پارٹی کے لوگوں کو بھی تحفظات ہیں لیکن اس پہ بات نہیں کی جاتی. جب اپنی پارٹی میں جمہوریت نہیں ہے تو پھر باہر کیسے جمہوریت کون آئے گی؟ سے مجھے چھوڑیں، آپ پی ٹی والا سوال کریں. آپ اتحادی ہیں سر. مجھ سے پاکستان کے بارے میں پوچھیں، مسائل کے بارے میں پوچھیں، آگے بڑھے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ حکمرانوں کے اندر نہ ول نظر آتی ہے، نہ کوئی نیت نظر آتی ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح سے ہے ایسے ہی چلنا چاہیے ملک، وہ لوگ تباہ ہو گئے. انہیں اپنے اقتدار کی فکر ہے، اپنے انٹرسٹ کی فکر ہے، ملک کی اور ملک کے عوام کی فکر نہیں ہے. سر یہ حکومت کے پاس ایک موقع تھا، کیونکہ اگر وہ مذاکرات کرتی تو یقیناً کچھ حالات بہتر ہو سکتے تھے، لیکن ابھی پاکستان تحریک انصاف سیول نافرمانی کی طرف جا رہی ہے، اور اگر مذاکرات نہیں ہوتے تو سیول نافرمانی کی طرف کا آغاز ہو سکتا ہے. دیکھیں، میں پھر کہتا ہوں کہ جنگیں بھی ہوتی ہیں نا بڑی بڑی ملکوں کے درمیان، تو آخر میں ٹیبل پر بیٹھ کے مذاکرات کرتے ہیں. مذاکرات بہترین طریقہ ہے چیزوں کو سیٹل کرنے کا، حل کرنے کا. خدشہ کیا ہے حکومت کو، کیوں مذاکرات نہیں کرتی؟ کمزور ہے، ویک ہے. اس کے پاس جو مطالبات ہیں اگر وہ مانتی ہے تو اس کے لیے اپنی جگہ ہی ختم ہوتی ہے اس کی. یہ سمجھتے ہیں حکومت والے. اچھا. اور اس طرح سے ملک نہیں چلے گا ان سے. ابھی تک یہ چل تو نہیں رہا ہے نا. یہ تو سیڑھ رہے ہیں ملک کو، رگڑا لگا رہے ہیں ملک کو، تباہ کر رہے ہیں ملک کو. ملک کی صورتحال جو ہے نا آپ کے سامنے ہے. ابھی آج 16 دسمبر بھی ہے، اے پی ایس کا دن بھی ہے. آپ دیکھیں کہ پاکستان ٹوٹا ہوا ہے. 1 سال الیکشن ہوا، 70 میں الیکشن ہوتا ہے، اور اس کے بعد جو الیکشن جیتے ہیں ان کو حکومت نہیں دی جاتی ہے. اس لیے میں 1 سال بعد پاکستان ٹوٹ جاتا ہے. یہاں پر بھی 8 فروری کو جنہیں حکومت عوام نے اپنا ریپرزنٹیٹیو بنایا تھا، نمائندہ بنایا تھا، ان سے چھین لیا گیا ہے عوام کو جو حق تھا، جو اور زبردستی فارم 47 کے ذریعے ان لوگوں کو مسلط کیا گیا جن کو عوام نے ریجیکٹ کیا ہے. تو آپ دیکھ لیں گے یہ مذاکرات کریں گے، ان کو تو عوام سے دشمنی ہے، یہ تو عوام سے انتقام لے رہے ہیں. آپ دیکھیں کہ اس جگہ پولیس گردی عام ہے، لاقانونیت عام ہے، اور عوام دن بدن ظلم کی چکی میں پستے چلے جا رہے ہیں. مہنگائی ہے، مشکلات ہیں، ناامنی ہے، اور اس وقت پاکستان کی آبادی بہت زیادہ ہے، یوتھ بہت زیادہ ہیں، بے روزگاری بہت زیادہ ہے ہمارے ملک کے اندر. تو میرے خیال میں یہ حکمران، اور اب کہتے ہیں جناب والا کہ فیلئر کو ری انفورس نہیں کرنا چاہیے، اسٹریٹجی غلطی ہے. یہ آزمائے ہوئے لوگ ہیں، اور آزمائے کو آزمانا درست نہیں ہوتا. ان آزمائیوں کو آزما رہے ہیں، بار بار اقتدار دے رہے ہیں، پاور دے رہے ہیں، پتہ نہیں سے کیا نکالنا چاہتے ہیں. کون سی یہ جناب بہت بڑی صلاحیتوں کی کان ہے کہ اندر سے پتہ نہیں کہاں سے سر گھس کے PTI نے نکال اپنے لی. مطالبات میں بھی کمی کی ہے، 2 مطالبات سامنے لائی ہے، لیکن ان کے اوپر بھی حکومت ابھی سٹینڈ نہیں کر رہی. دیکھیں نواز سنیں، پی ٹی آئی اگر مذاکرات کی بات کرتی ہے تو ان کی وطن دوستی، عوام دوستی کی دلیل ہے. دنیا میں جو حالات بدل رہے ہیں، اس خطے میں جو حالات بدل رہے ہیں، بہت تیزی کے ساتھ چیزیں چینج ہو رہی ہیں، اور ہمارا ملک ارریلیونٹ ہے، متاثر ہو رہا ہے ہمارا ملک ان حالات کی تبدیلی سے. تو پی ٹی آئی کی جو باتیں ہیں، وطن دوستی، محبت، وطن سے محبت، عوام سے محبت، عوام کے حقوق اور آئین کی سربلندی، رول آف لا سے ہے، اور جس سے یہ حکمران فرار کرتے ہیں. اچھا علامہ راجہ ناصر صاحب یہ بتائیے گا، حکومت ایک ٹائم پہ نظر آئی تھی کہ وہ سنجیدہ ہے، مذاکرات کرنا چاہتی ہے، پی ٹی آئی بھی سنجیدہ ہے، کمیٹیاں بنی. یہ کون سی قوت ہے جو 2 حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان میں صلح نہیں کروانے دے رہی؟ کیا وجہ ہے؟ کون سی قوت؟ حکومت کے پاس پاور ہے یا نہیں ہے؟ اختیارات ہیں نا. اگر نہیں ہے تو پھر یہ بیٹھے ہوئے کیوں ہیں؟ حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے اپوزیشن کو انگیج کرنا، رابطے کرنا، بات چیت کے ذریعے راستے نکالنا، اور ملک کو صحیح ڈگر پہ لے کے چلنا. اگر حکومت فرار کر رہی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت سنجیدہ نہیں ہے، سیریس نہیں ہے، اور پاکستان کے حالات درست کرنے میں مخلص نہیں ہے.